नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अल्लाह ताला का करोड़ हा मरतबा शुक्र है और करोड़ हा मरतबा रहमत शामिल हाल है सैयद कायनात सरवर दो आलम रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जिनके वालदा माजिदा के नाम पर सियालकोट की इस बस्ती में एक नहायत अज़ीम शान आगोश सैयदा आमना के नाम से अदारा जो मनाया जा रहा है वो सैयदा आमना ट्रस्ट के ज़ेर तमाम तकमील के मराहल तय करता चला जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम बेसमेंट का काम मुकम्मल कर चुके हैं और अब हम पहली छत पर खड़े हैं और ये हम समझते हैं कि इस कामयाबी की तरफ हमारा ये बाकायदा पहला जीना है और इस वक्त लॉबी में खड़े हैं और ये इस छत पर हमने तीन बच्चों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये मस्जिद का जो है वो एक हाल दिया है। यहाँ बच्चे वो असहाबे सुबह वाली याद ताज़ा करेंगे कि जब सरवर कायनात जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ग़ुलामों को लेकर बैठते थे। बस आप देखते चले जाइए कि यहाँ कोई दुनियावी काम नहीं हो रहा, जो भी हो रहा है सरकार की निस्बत से हो रहा है और सरकार के सुन्नत तरीके के मुताबिक हो रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह इस छत की मस्जिद है जहाँ बच्चे बाजमात नमाज अदा करेंगे और ये खुदा का घर है और ये सारा यतामा का घर है और सरवर आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे बेहतरीन घर वो है जिस घर में यतीम के साथ अच्छा हुस्न सलूक होता है। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी एक एक पैनी एक एक पैसा आपका दिया हुआ एक एक हदिया अल्हम्दुलिल्लाह आसान तरीके से इस जगह पर लग रहा है। आइए ज़रा अब इसको आगे की तरफ चलते हैं और बताते हैं कि आगे अल्हम्दुलिल्लाह किस तरीके से काम जारी है और क्या बंद है। ये अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट फ्लोर पर मेन ऑफिस है और इस फ्लोर को इस मेन ऑफिस से इंशाल्लाह हैंडल किया जाएगा। इसके साथ ही ये वो रास्ता है जो हम आपको पिछली रिकॉर्डिंग्स में प्रोग्राम में बता चुके हैं कि जो बेसमेंट से ऊपर आता है ये वो रास्ता है और इस रास्ते के साथ ही ये वो जगह है कि जिस जगह की ज़ियारत के लिए आसमानों की बुलंदियां छोड़कर रब कायनात के मुकर्रर करदा सयाहीन फरिश्ते आते हैं और ज़िक्र की महफ़िल में शरीक होते हैं। ये वाला हाल जो है यहाँ पर अल्लाह के ज़िक्र की महफ़िल सजाई जाएंगी और अल्लाह का ज़िक्र है जो है वो उस इंशाअल्लाह उसको बुलंद किया जाएगा। अब इसके साथ फिर हम लॉबी में चलते हैं। ये दूसरा रास्ता है जो बेसमेंट को फर्स्ट फ्लोर से मिला रहा है और जिस जगह पर इस वक्त मैं आपको खड़ा नज़र आ रहा हूँ यहाँ पर बच्चों के लिए इंशाअल्लाह ठंडे पानी का इंतज़ाम होगा। अब आगे चलते हैं। ये वसी और इस जगह जो है ये इस हाल का टीवी लॉन्ज है, बच्चे बैठेंगे रिलैक्स करेंगे और ये उनके लिए बात है। ये वाला एरिया जो है वो उनके लिए वज़ू खाना है क्योंकि इस छत का मकसद जो है ना वही सबसे बड़ा और अहम मकसद है कि ये तालीम व तरबियत के हिस्से में इंशाअल्लाह हम इस वक्त खड़े हैं और यहाँ उन बच्चों के लिए हर किस्म की तालीम व तरबियत का जो इंतज़ाम है वो किया जाएगा। ये वो हिस्सा है जहाँ से वो तहारत करेंगे और पाक साफ़ हो के ज़िक्र हाल में जाएंगे, अपनी मस्जिद में जाएंगे, खुदा का ज़िक्र करेंगे और ये अब उनकी तालीम व तरबियत के लिए ये तालीम व तरबियत का वो सिलसिला है कि जिसके ज़रिए से दीन का मजबूत दामन हाथ में पकड़कर दुनिया में नबी कायनात के वो एक बेहतरीन अच्छे सच्चे मुजाहिद साबित होंगे। और ये सारा सिलसिला
جو خانقاہوں میں چلتا تھا، اولیاء کرام کی زیر سرپرستی چلتا تھا، انشاءاللہ اس ادارے میں سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی توجہ سے وہی خانقاہی نظام کہ جو جدید دور اور اس عظیم دور کے جس دور کی باتیں خود خدا والعصر کہہ کر قرآن میں کرتا ہے، انشاءاللہ وہ سارے رابطے یہاں پر چلیں گے اور نور کے دھارے دور تک پھیلیں گے۔ یہ ہے ہمارا پہلا کلاس روم، یہاں تعلیم و تربیت کا انتظام ہوگا۔ اس کے بعد پھر یہ بھی کمرہ جو ہے اس کو بھی کلاس روم کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ یہاں سے باہر نکلتے ہیں الحمدللہ۔ یہ ایک اور کلاس روم ہے اور یہاں پر انشاءاللہ وہی قال اللہ اور قال رسول اللہ کی صدا بلند ہو، وہ فرامین جو سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ کی زبان اطہر سے جاری ہوئے تھے، یہاں بچے سنیں گے، اور در یتیم کی باتیں جب یہاں یتیم کریں گے تو رب کریم کی رحمت شامل حال ہوگی۔ الحمدللہ یہ بھی کلاس روم ہے اور یہ بڑا وسیع و عریض کلاس روم ہے۔ یہاں انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ دیواریں قد آدم سے اوپر چلی گئی ہیں اور یہ آہستہ آہستہ آپ کے تعاون سے سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ یہ عظیم الشان کمرہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بھی کلاس روم ہے جہاں پر بچوں کے لیے انشاءاللہ جدید اور اپنی وراثت کی تعلیم دونوں جو ہیں انشاءاللہ ہم بہم میسر فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وسلم۔ ماشاءاللہ مجھے شہر لاہور میں اس بات کا علم ہوا، پتہ چلا کہ سیالکوٹ مسرور کلاس والا جو ہے یہاں پر سیدہ آمنہ آغوش جو ہے وہ آغوش سید آمنہ ٹرسٹ جو ہے وہ بن رہا ہے، جو کہ یتیم اور لاوارث بچوں کے لیے جو ہے بنایا جا رہا ہے۔ تو اس چیز کو سنتے سار میرا دل کیا کہ میں وہاں پر جاؤں اور جا کر دیکھوں۔ الحمدللہ میں نے یہاں پر آ کر دیکھا ہے اور دوست احباب جو ہیں وہ آ جا رہے ہیں، دیکھ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ بڑی محبت کے ساتھ آغوش سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ تیار ہو رہا ہے۔ اس کی بیسمنٹ جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، اب اوپر والا ہال جو ہے فرسٹ فلور جو ہے گراؤنڈ فلور اسے کہتے ہیں وہ تیار ہو رہا ہے، جس کی الحمدللہ دیواریں جو ہیں آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے وہ کافی حد تک تیار ہو چکی ہیں، باقی ابھی رہتی ہیں۔ میں جو دوست احباب اس ٹرسٹ میں تعاون کر رہے ہیں اور بالخصوص جو بزرگ جنہوں نے اس بیڑے کو اپنے ذمہ لیا ہوا ہے، میری مراد پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ و مولانا پیر رضا مصطفیٰ نقشبندی مجددی زیدہ مجدہ الکریم، آپ ماشاءاللہ اس قافلے کے اور اس ٹرسٹ کے روح رواں ہیں۔ میں انہیں اور ان کی جو ٹیم ہے جو ان کے ساتھ مل کر دو احباب تعاون کر رہے تمام کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ کریم کے ذات کرما والوں کے صدقے سے جو ہے آغوش سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دن دگنی رات چگنی جو ہے برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ اور انشاءاللہ العزیز میں بھی اور میرے ساتھ جتنے بھی دوست احباب جو ہیں وہ سب اس مشن میں ان بزرگوں کے ساتھ ان دوستوں کے ساتھ شامل حال ہیں۔ انشاءاللہ میں چاہوں گا کہ جن دوست احباب تک یہ آواز پہنچے وہ بھی آغوش سیدہ آمنہ رضی اللہ عنہ جو ٹرسٹ ہے جو کہ بالخصوص لاوارث اور یتیم بچوں کی کفالت کے لیے، ان کی تعلیم کے لیے اور دیگر اس دور دراہ میں جو علوم و فنون دیے جا رہے ہیں بڑے بڑے کالج اور مدارس کے اندر، وہ اس ادارے کے اندر جو ہے تمام سہولتیں جو ہیں پرووائڈ کی جائیں گی۔ انشاءاللہ ہم کرما والوں کے صدقے سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے صدقے سے اس کے جو روح رواں ہیں ان کے ساتھ ہیں، دوستوں کے ساتھ ہیں۔ اللہ کریم خیر و برکتیں عطا فرمائے، آمین۔